बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक वीडियो वायरल होती है कुछ अर्सा पहले, और उस वीडियो में देखा जाता है कि खातून है, खाना काबा है, खाना काबा के गिर्द लोग जो है तवाफ कर रहे हैं, और इसी असना में एक खातून की ज़ोर ज़ोर से चीखें मारने की आवाज़ आती है। वो ज़मीन पर गिरी होती है और ऐसे लगता है कि कोई कुव्वत जो है उसे पीछे की तरफ घसीट रही है, उसे खाना काबा से दूर लेकर जा रही है। उस औरत की चीखों में बड़ा ही दर्द था और एक अजीब सी बेचैनी थी उसके वजूद में, जिसको जिसने देखा उसने उसे नोट किया और इस बात को महसूस किया कि कोई चीज़ शायद उस औरत को पीछे की जानिब धकेल रही थी या खींच रही थी, उसे खाना काबा की हुदूद से, उस तवाफ के जो दायरा है उससे बाहर निकाल रही थी। इसी असना में देखा जाता है कि एक औरत जो है वो उसके करीब पहुंचती है। उसने उसी तरह की चप्पल और लिबास पहना होता है जिस तरह के उस चीखने वाली औरत ने पहना होता है। वो उस पर सूरह नास जो है फूंक फूंक कर उसे खामोश कराने की कोशिश करती है, और इसी असना में एक बुजुर्ग जो है उस लड़की के करीब पहुंचते हैं और इस लड़की के सर पर हाथ रखते हैं और कुछ पढ़ते हैं। ये नहीं मालूम कि वो क्या पढ़ते हैं। साथ ही साथ उनके पास आबे जमजम होता है जो उसके सर पर छिड़कते हैं। जिस वक्त वो खातून के सर पर आबे जमजम छिड़कते हैं तो उस औरत की चीखें और भी ज्यादा बुलंद हो जाती हैं। वहां पर लोग जो है उसे देखना शुरू हो जाते हैं, और इसी असना में वहां पर खड़े एक पाकिस्तानी शख्स ने इस खातून की वीडियो बनाई जो बहुत ही वायरल हुई। चंद ही दिनों में ये वीडियो जो है इसके मिलियंस में व्यूज आए, और उसके बाद लोग जो है सवाल करना शुरू हो गए कि आखिर इस औरत के साथ हुआ क्या था। कुछ लोगों ने ये कहा कि इस औरत को खाना काबा जो है वो दिखाई ही नहीं दे रहा था। शायद ये कोई इतनी गुनाहगार औरत थी कि अल्लाह इसे अपना दीदार कराना ही नहीं चाहता था, अपने घर का दीदार कराना नहीं चाहता था। ये लोगों का कहना था। कुछ लोगों ने ये भी कहा कि ये औरत काला जादू करती थी, और काला जादू करने की वजह से इसकी यहाँ पर इस दर पर कबूलियत नहीं थी और इसे पीछे धकेल दिया गया। फिर कुछ लोगों ने यह भी कहा कि इस औरत पर जिन्नात का साया था, और वो जिन्नात जो हैं वो शयातीन जिन्नात थे, जिसकी वजह से वो खाना काबा के करीब नहीं जा पाते थे, और इस वजह से वो इस औरत को पीछे पीछे खींचते थे कि खाना काबा के करीब ना जाओ, क्योंकि वो एक पाक तरीन मुकाम है। ये सब कुछ लोगों के गुमान थे, उनकी बातें थी जो की गई। उसके बाद ये साहब जिन्होंने ये वीडियो बनाई थी, इनका अब एक इंटरव्यू सामने आया जो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ अभी। लेकिन एक और बात भी बताऊं कि इन्हें इस खातून के शौहर ने ईमेल के जरिए राबता भी किया और उन्होंने अपनी वाइफ के बारे में बताया कि दरअसल उनके साथ मसला क्या था। ये मसला भी आप इसी वीडियो के अंदर सुनिएगा, इन्हीं साहब की जुबानी जिन्होंने ये वीडियो बनाई थी। इन्होंने वहां पर क्या मनाजिर देखे, इनको क्या पता लगा कि इस खातून के साथ क्या मसला है, क्या ये कोई काला जादू करती थी, क्या ये खातून जो है ये इसके ऊपर वाकई कोई शयातीन जिन थे, या फिर कोई और वजह थी, वो क्या थी, और इस खातून के शौहर ने इनको ईमेल करके इस खातून के बारे में क्या कुछ बताया। ये सब कुछ इंकिशाफात में आपको इन्हीं की जुबानी सुनाती हूँ। आप सुनिएगा और आपको मालूम होगा, क्योंकि बहुत से लोग जो है इस वीडियो के बारे में मुझसे सवाल कर रहे थे, तो मैं भी इसकी तह तक जाना चाहती थी। तो इसकी जब मालूमात मुझे मिली तो मैंने कहा मैं अपने ऑडियंस के साथ जरूर शेयर करूँ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज। ये तकरीबन 25 सितंबर का वाक़या है। असर की नमाज के बाद का टाइम है। एग्जैक्टली तकरीबन 4:45 और 5 बजे के राउंड ये वाक़या था। तो हम लोग इसी तरह मुताफ में बैठे हुए थे, तो एकदम से अजीब किस्म की आवाज़ें आना शुरू होती हैं। तो ये बिल्कुल समझ लें कि 10 फुट की दूरी पर ये वाक़या था। तो फिर मैंने ये वैसे ही मोबाइल में रिकॉर्ड कर ली। 45 सेकंड की एक वीडियो है और 11 सेकंड की एक वीडियो है, 2 वीडियोस हैं बेसिकली। ये आप कह लें कोई 2 से ढाई मिनट का एक वाक़या है, मतलब कि बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा वाक़या नहीं है। इसमें कुछ 1 मिनट की रिकॉर्डिंग तो मेरे पास है, कुछ शुरू होने से पहले वाली मतलब कि जो मैंने ये रिकॉर्ड की है ये मिडिल के अंदर है, और जब लड़की एंड पे बेहोश हो जाती है तो वो भी वीडियो मेरे पास नहीं है, वो मैंने मतलब कि नहीं रिकॉर्ड की। तो ये तकरीबन 2-2.5 मिनट का ये एक बात। अब मुझे इसके बारे में एग्जैक्टली तो नहीं आइडिया कि ये लड़की पहले कोई उम्रा कर गई है या नहीं करके गई। बेसिकली जो वाक़या है वो एक मतलब कि मैंने जो देखा है वो 1 मिनट का मेरे सामने जो हुआ है, उसमें कुछ ऐसी रियलिटी नहीं है जो लोगों ने अफवाहें फैला दी हैं कि जी लड़की काला जादू करती थी, लड़की को काबा नज़र नहीं आया। इसमें कोई सदाकत नहीं है। लड़की को काबा भी नज़र आया और लड़की कोई ऐसा काम भी नहीं करती, क्योंकि मेरे ईमेल्स के थ्रू इनके हस्बैंड ने मेरे साथ रब्ता किया है। उन्होंने जो बताया है वो यही बताया है कि जी लड़की की तबीयत पहले ही ख़राब थी, कि इसके ऊपर कुछ साया के असरात थे। ये खुद ये काम नहीं करती थी, इसके असरात थे कुछ इनके ऊपर
تو صرف اس کو وہاں پہ لے کے اسی وجہ سے آئے تھے کہ اس کا علاج کیا جائے. ویڈیو کو بھی اب اگر آپ غور سے دیکھتے ہیں تو اس میں جو ایک بھائی صاحب ان کے ساتھ ہیں, وہ پتہ نہیں ان کے جو بھی ریلیٹیو میں جو بھی لگتے ہیں, ان کے والد ہیں یا ان کے سسر ہیں, جو بھی ہیں, تو انہوں نے سر سے پکڑا ہوا ہے اور وہ زمزم کا پانی دم کر کے اس کے اوپر پھینک رہے ہیں. بیسیکلی جب آپ ویڈیو دیکھتے رہے تو جس عورت کے ساتھ یہ واقعہ ہو رہا ہے اور ایک اور عورت ہے جو زمزم پکڑا رہی ہے, ان دونوں کی سینڈل بھی سیم ہے, انہوں نے ساکس بھی وہ پہنی ہوئی ہیں, سینڈل بھی پہنی ہوئی ہیں. تو وہ عورت صورت جو میں نے سنا ہے, کیونکہ میں تو بالکل پاس تھا, تو وہ صورت انداز پڑھ رہی تھی. جو آدمی ہے ان کا نہیں مجھے آئیڈیا کہ وہ کیا ورد کر رہے تھے. انہوں نے زور سے یہاں سے پکڑا ہوا ہے اور زمزم اوپر پھینکتے ہیں. جیسے ہی زمزم پھینکتے ہیں وہ عورت اور اونچی قسم کی آوازیں نکالتی ہے اور وہ کعبہ سے. یہ مجھے نہیں آئیڈیا کہ اس نے کعبے کو جا کے پہلے ہاتھ لگایا ہوا تھا یا پہلے وہ اپنا عمرہ کمپلیٹ کر چکے ہیں یا نہیں, کیونکہ بظاہر تو یہی لگ رہا ہے کہ وہ ابھی کعبے میں انٹر ہی ہوئے تھے. پر یہ کمنٹس میں لوگوں نے یہ غلط افواہیں پھیلائی ہیں کہ جی اس کو کعبہ نظر نہیں آیا, کیونکہ نہ لڑکی نے خود بتایا اس طرح کی کوئی بات, نہ کسی نے کچھ بتایا کہ اس طرح کچھ اس کو آیا ہے یا نہیں نظر آیا. تو یہ افواہیں پھیلانا, یہ ایک سمجھ لیں کہ ایک انسیڈنٹ ہے جس سے ہمیں جسٹ ہمیں اس سے تنبیہ لینی چاہیے کہ جی یہ کچھ بھی ہمارے ساتھ ہو سکتا ہے. پر یہ بات کسی کے اوپر آپ بلا تحقیق اگر کسی کے اوپر ایک تہمت کی طرح ہی ہے کہ اگر ہم لوگ لگا دیں کہ یہ لڑکی کالا, کیونکہ کمنٹس میں آپ دیکھتے ہیں نا تو 90% لوگ یہی کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کالا جادو کرتی تھی, کالا جادو کرنے کے لیے ہی یہاں پہ آئی ہے اور فلاں فلاں, یہ اس طرح کے معاملے. پر ایسی کوئی ریالٹی نہیں ہے, کوئی صداقت نہیں ہے. میں بھی بلا وجہ کہہ دوں کہ جی تہمت ہے, تو یہ اس میں کوئی ریالٹی نہیں ہے. اور ویسے بھی اسلام میں یہی ہے کہ جو کالا جادو یا کالا علم سیکھتا بھی ہے یا کرتا بھی ہے تو وہ اسلام کے دائرے سے باہر ہے. تو وہ تو یہ کنسیپٹ ہی غلط ہے کہ جی یہ کالا جادو کرنا یا کروانا. نہیں, اس کے تاثرات تو نارمل نہیں تھے. اس کا چہرہ بھی ویڈیو میں وہ, کیونکہ مجھے ایڈیٹنگ نہیں آتی تھی, مجھ سے ایک سب سے بڑی غلطی یہی ہوئی ہے کہ میں نے اس کا فیس بلر نہیں کر سکا, کیونکہ مجھے ایڈیٹنگ وغیرہ یا اس طرح کی کوئی چیز کا پتہ نہیں تھا. اور مجھے یہ بھی نہیں آئیڈیا تھا کہ یہ اتنی وائرل ہو جائے گی یا اس طرح کا کوئی سینیریو ہو جائے گا. تو اس کے فیس کو اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں نا تو فیس وہ ٹوٹلی اپنے آؤٹ آف کنٹرول تھی کہ اس کو اپنے وہ اس کے بس میں ہی کچھ نہیں تھا. وہ جس طرح میں نے بتایا کہ ان کے میاں صاحب نے مجھے ای میلز کیے ہیں تو انہوں نے بھی خود ایڈمٹ کیا ہے کہ اس کے اوپر جنات یا اس کا کچھ سایہ کا اثر تھا. تو جنات سے ہم لوگ ایز اے مسلم ہم لوگ ڈینائی نہیں کرتے کہ جنات اور وہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں یہ اس میں ہے. پر مجھے جو بظاہر نظر آیا اس میں یہی ہے کہ جو اس کے اوپر ورد کر کے کوئی چیز, مطلب کہ پانی جب اس کے اوپر پھینکا جاتا ہے تو ساری چیزیں اسی بنا پہ ہیں. جیسے ہی پانی پھینکا جاتا تھا, زمزم اوپر پھینکا جاتا تھا, تو اس کی حالت اور خراب ہوتی تھی. اور وہ بظاہر یہ ان کی لینگویج کچھ اور تھی جو مجھے بالکل سمجھ نہیں آئی وہ کس لینگویج میں بات کر رہے ہیں. جب آب زمزم کے ڈالے کے جب نہیں ڈلتا تھا ان کے اوپر نارمل, تو اب وہ ٹھیک تھی؟ وہ نہیں, بالکل ٹھیک نہیں تھی. مطلب کہ ہلکی آواز میں چیخیں لگا رہی تھی. جیسے ہی زمزم پھینکتے تھے وہ اور اونچی آواز میں چیخیں مارنا شروع کر دیتی تھی, اس کی طبیعت اور خراب ہو جاتی تھی. بظاہر یہی لگ رہا تھا کہ وہ معافیا مانگ رہی ہے, مطلب کہ وہ معافیا مانگ رہی ہے, کچھ اس طرح کا بظاہر لگ رہا تھا کہ وہ ویڈیو میں بھی آپ دیکھتے ہیں تو وہ یہی نہیں. بیسیکلی اب یہ 25 عصر کے بعد ہے اور 26 کو ہماری ریٹرن فلائٹ تھی. تو رات کو ہم لوگ سمجھ لیں کہ 12-1 بجے ہی چیک آؤٹ کر کے ہم لوگ واپس آ رہے تھے. تو ایک تو فلائٹ ڈیلے ہوگی, وہ نیکسٹ ڈے نہیں آئی, تو وہ اسی وجہ سے سفر میں تھے, واپس آئے, تھکاوٹ کی وجہ سے وہ تھا. اور پھر یہ بلا وجہ ہی سمجھ لیں کہ اب پتہ نہیں میں نے یہ اپلوڈ کرنی تھی یا نہیں کرنی تھی, تو یہ مجھ سے اپلوڈ ہو گئی. آپ یہ کہہ لیں کہ مجھ سے اپلوڈ ہو گئی. تو اپلوڈ ہونے کے بعد یہ بھی نہیں آئیڈیا تھا کہ یہ اس طرح وائرل ہو جائے گی. تو کچھ لوگ تو اب میرے اوپر یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ آپ نے صرف ویوز کی خاطر یا اس طرح صرف مشہور ہونے کی خاطر آپ نے یہ ویڈیو اپلوڈ کر دی اور یہ کر دیا. تو اس میں بھی کچھ اس طرح کا نہیں ہے. مجھے تھوڑی آئیڈیا نہیں تھا کہ, کیونکہ میرا تو ایک بھی فالوور ہی نہیں تھا. وہ سمجھ لیں کہ ایک شارٹ ویڈیو ہے, وہ میں نے جسٹ ویسے ہی سمجھ لیں کہ مجھے خود نہیں اب وہ یاد کہ کیوں میں نے اپلوڈ کر دی ہے.